दोस्तों, जंगल का बादशाह तो शेर है, मगर जिंदा रहने का माहिर भेड़िया है। भेड़िया हमें सिखाता है कि जिंदगी के जंगल में किस तरह जीना और जीतना है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ भेड़िए की जिंदगी के ऐसे असूल शेयर करूंगा जो आपको बादशाह बना देंगे। पूरी दुनिया में भेड़िए की मिसालें दी जाती हैं। पुराने वक्तों में लोग अपने बच्चों को शेर कहने की बजाय भेड़िया कहा करते थे। तुर्क कौम के लोग अपने आप को भेड़िए से तशबीह देते थे, क्योंकि भेड़िया एक समझदार और ताकतवर जानवर है। आप इन असूलों को अपनाकर दूसरों पर हुकूमत करना सीख जाओगे, एक अच्छी जिंदगी जीना सीख जाओगे। हर इंसान आपकी इज्जत करने पर मजबूर हो जाएगा, हर कोई आपको वैल्यू देगा। आप एक समझदार, चालाक और होशियार इंसान बन सकते हो। तो सबसे पहली खूबी है कि गैर जरूरी लड़ाई ना करें। भेड़िया कभी बगैर जरूरत के किसी से नहीं लड़ता। जिंदगी में कई लड़ाइयां ऐसी होती हैं जिन्हें नजरअंदाज करना पड़ता है। हर किसी से बहस नहीं की जाती, हर किसी को गलत साबित करने की कोशिश नहीं की जाती। कुछ लोगों को तो सलाम करके आगे बढ़ जाना होता है, कुछ को मुकम्मल नजरअंदाज कर देना होता है। इसलिए हर किसी से लड़ने पर अपनी एनर्जी को जाया मत करें। अगर आप हर किसी से लड़ते रहेंगे तो आप ना तो हुकूमत कर पाएंगे और ना ही कुछ बड़ा कर पाएंगे। भेड़िए की दूसरी खूबी है अकेले चलें। अगर आप एक बादशाह जैसी जिंदगी जीना चाहते हो तो आपको अपना रास्ता खुद बनाना पड़ेगा, क्योंकि भेड़िया अपने रास्ते खुद बनाता है, किसी दूसरे के बनाए रास्तों पर नहीं चलता। यही असूल आपकी जिंदगी में भी होना चाहिए कि आप दूसरों के इशारों पर ना चलें, बल्कि अपनी जिंदगी के फैसले खुद करें। अपनी जिंदगी का कंट्रोल अपने हाथ में रखें। अकेले चलना पड़े तो चल लें, लेकिन किसी की गुलामी ना करें, किसी के इशारों पर ना नाचें, वरना आप कभी भी ताकतवर इंसान नहीं बन सकते। क्योंकि अगर आप दुनिया की बातें मानते रहेंगे तो दुनिया तो आज कुछ कहेगी और कल कुछ। लोग तो आपसे कभी खुश नहीं होंगे। इसलिए हर किसी को खुश करने की बजाय, हर किसी की बात सुनने की बजाय अपने रास्ते पर चले। आपको दूसरों की बातों और चालों में आने की बजाय ये सोचना होगा कि मेरे लिए क्या बेहतर है और क्या नहीं। यही चीज आपको होशियार इंसान बनाएगी। भेड़िए का तीसरा असूल क्या कहता है? खामोशी से एक्शन लो, शोर न मचाओ। दोस्तों, भेड़िया एक्शन लेने से पहले कभी भी शोर नहीं मचाता, बल्कि वो खामोश रहता है और खामोशी से अपने शिकार को दबोच लेता है। इसलिए कभी भी किसी इंसान को अपने इरादे ना बताओ, अपने प्लान्स ना बताओ, वरना आप कभी भी उन प्लान्स को अचीव नहीं कर पाएंगे। अपने प्लान्स को हमेशा प्राइवेट रखो और खामोशी से मेहनत करो। ह्यूमन साइकोलॉजी ये कहती है कि किसी भी काम को शुरू करने से पहले ही अगर आपने अपना प्लान किसी को बता दिया तो वो काम कभी भी नहीं होता, क्योंकि आपके अंदर मोटिवेशन खत्म होने लगती है। इसलिए एक स्मार्ट इंसान वही होता है, एक चालाक और होशियार इंसान वही होता है जो खामोशी से गेम खेलता है, जो अपने गोल, अपने प्लान्स सिर्फ अपने तक ही रखता है और उन पर काम करता रहता है। लोगों को अपने इरादे नहीं बताता, बल्कि अपने रिजल्ट्स दिखाता है, क्योंकि लोग कभी भी आपकी प्लानिंग से अट्रैक्ट नहीं होते, वो आपके रिजल्ट से अट्रैक्ट होते हैं। इसलिए लोगों को अपने मंसूबे बताने की बजाय उन्हें अपने रिजल्ट्स दिखाओ और खामोशी से मेहनत करते जाओ। ज्यादा रद्द अमल ना दे। भेड़िया हमेशा पुरस्कून नजर आता है, वो कभी भी चीजों पर ज्यादा रद्द अमल नहीं देता। अगर आप हर छोटी सी बात पर रिएक्ट करेंगे तो आपकी तवानाई जाया हो जाएगी और आप इन्हीं झगड़ों में फंसे रहेंगे। एक बादशाह हमेशा हालात को अपने काबू में रखता है, वो कभी घबराहट का शिकार नहीं होता। ज्यादा जज्बाती बनने से, रिएक्ट करने से आप कमजोर बनते हैं। लोग आपको ट्रिगर करके अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसलिए अपने जज्बात को काबू में रखें और हर हाल में पुरस्कून रहें, पुरइसरार रहें। भेड़िए की जिंदगी हमेशा पुरइसरार होती है, वो कभी भी किसी को अपनी ताकत का अंदाजा नहीं लगने देता। इसलिए किसी को अपनी असली ताकत या हथियार ना बताएं, ये राज किसी को मालूम ना होने दें। बहुत से लोग हर किसी को पकड़ पकड़ कर बताते रहते हैं कि मेरे अंदर कितनी पावर है, मैं ये कर दूंगा, वो कर दूंगा। ये गलती कभी ना करें।
ورنہ آپ کبھی کامیاب نہیں ہوں گے اور نہ ہی دوسروں پر حکومت کر سکیں گے۔ یاد رکھیں، بادشاہ اپنی طاقت میدان میں دکھاتا ہے، پہلے نہیں۔ اگلی عادت ہے فوکس۔ بھیڑیے کا فوکس کمال کا ہوتا ہے۔ جس چیز پر وہ فوکس کر لے اسے پائے بغیر نہیں رہتا۔ آپ کو بھی زندگی میں فوکس رہنا ہوگا، اپنے گول پر، اپنے مقصد پر پورا فوکس۔ کسی بھی طرح کی ڈسٹریکشنز کو اپنی زندگی میں اجازت نہ دیں، اپنے مقصد پر ڈٹے رہیں، کمزوری نہ دکھائیں۔ بھیڑیا اگر زخمی بھی ہو جائے تو اپنے زخم کسی کو نہیں دکھاتا۔ آپ کی کمزوری دوسروں کو طاقت دیتی ہے، موقع دیتی ہے کہ وہ آپ کو نقصان پہنچا سکے۔ اس لیے اپنی پریشانیاں صرف اپنے تک رکھیں۔ اندھیرے میں دیکھنا۔ بھیڑیا اندھیرے میں بھی شکار کر سکتا ہے، کیونکہ وہ صرف روشنی پر انحصار نہیں کرتا بلکہ وہ اپنے حواس پر، اعتماد پر بھروسہ کرتا ہے۔ ہماری زندگی میں بھی مشکل وقت اندھیرے کی طرح آتا ہے، لیکن اگر ہم اپنے اندر کے حوصلے پر، تجربے اور بصیرت پر بھروسہ کریں تو راستہ مل ہی جاتا ہے۔ اندھیرا ہمیں نہیں روکتا، ہمارا خوف ہمیں روکتا ہے، اور جب خوف ختم ہو جائے تو ہر اندھیرا راستہ بن جاتا ہے۔ ہم خیال لوگوں کی صحبت۔ بھیڑیا کبھی کسی دوسرے جانور کے ساتھ نہیں چلتا، وہ ہمیشہ بھیڑیوں کے جھنڈ کے ساتھ رہتا ہے، اپنے جیسا ذہن رکھنے والوں کے ساتھ چلتا ہے یا پھر اکیلا چلتا ہے۔ اس لیے آپ کو بھی اپنی صحبت میں صرف انہی لوگوں کو رکھنا چاہیے جو آپ جیسا سوچتے ہیں۔ منفی لوگوں کو اپنی زندگی سے نکال دیں، ان لوگوں کو اپنی زندگی میں شامل رکھیں جو حوصلے اور عزم کے ساتھ، ایک مثبت سوچ کے ساتھ آگے بڑھنے والے ہوں۔ دوسرا رول جو ہم بھیڑیے کی زندگی سے سیکھ سکتے ہیں وہ ہے اپنی ویلیو خود منواؤ، اپنی عزت خود کرواؤ۔ دیکھو، لوگ آپ کی ویلیو نہیں کریں گے، آپ کی عزت نہیں کریں گے جب تک آپ اپنی ویلیو کو نہیں سمجھو گے، اپنی عزت نہیں کرواؤ گے۔ آپ کو ہمیشہ صرف اتنی ہی ویلیو ملے گی، لوگ آپ کی اتنی ہی عزت کریں گے جتنی آپ کی نظر میں آپ کی عزت ہوگی۔ اس لیے ہمیشہ خود سے یہ سوال کریں کہ میں اپنے آپ کو کتنی ویلیو دیتا ہوں۔ بھیڑیے خود کو کبھی بھی کمتر نہیں سمجھتے، اس کو شیر کے آگے بھی کھڑا ہونا پڑ جائے تو وہ کھڑا ہو جاتا ہے، کبھی بھی اپنے آپ کو کمتر سمجھ کر پیچھے نہیں ہٹے گا۔ یہی چیز اس کی ویلیو کو بڑھاتی ہے، یہی چیز اس کی پاور کو بڑھاتی ہے۔ اس لیے اگر آپ کو اپنے آپ کو پاورفل بنانا ہے تو آپ کو بھی اپنی ویلیو خود کروانی پڑے گی، اپنے آپ کو ویلیوبل بنانا پڑے گا، پھر ہی لوگ آپ کی عزت کریں گے۔ اس لیے اپنے مائنڈ سیٹ میں یہ چیز بٹھائیے کہ میری ویلیو کیا ہے، میری عزت کیا ہے، میں کتنی رسپیکٹ ڈیزرو کرتا ہوں۔ جب خود کی نظر میں آپ کی عزت ہوگی، آپ اپنی عزت کرو گے، تو پھر ہی آپ دوسروں کے سامنے خود کو منوا سکو گے، خود کو ایک ویلیویبل انسان بنا پاؤ گے، اور پھر ہی لوگ خود بخود آپ کی ویلیو کرنے لگ جائیں گے۔ اس لیے بھیڑیے کے اس اصول کو سمجھ لو کہ سب سے پہلے آپ کو اپنی عزت کرنی پڑے گی، پھر ہی لوگ آپ کو عزت دیں گے۔ اور زندگی میں ہر روز کچھ نیا سیکھو، نیا سوچو، نیا کرو، لرن کرو۔ آپ کے تعاون کا شکریہ۔